सहाबी ने पूछा मन नजा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजात किस चीज में है, नजात किस चीज में है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इल्जिम बैतक, कहा तुम अपने घर को लाजिम पकड़ लो, अपने घर को लाजिम पकड़ लो, अपनी जुबान की हिफाजत करो और अपने गुनाहों पर आंसू बहाओ, अपने गुनाहों को आंसू बहाओ, ये तुम्हारे लिए नजात का सबसे बेहतरीन जरिया है। आज हम घरों के अंदर रहते हैं तो हमें कांटे व चुभने महसूस हो जाते हैं, बेचैनी और बेकरारी होती है। आज का नौजवान घर में कम होटलों में ज्यादा रहता है, घर में कम पार्कों को आबाद करने वाला ज्यादा होता है, घर में कम पब्स को आबाद करने वाला आज का मुसलमान बन गया है। नतीजा क्या है? आज मुस्लिम नौजवान जिनकी उम्र 18-20 साल से होती है वो लोग मुनशियात का शिकार हो गए, वो लोग गंजेटी जो है बन गए, शराब उनके हाथों के अंदर आ गई, कबाब के वो लोग शौकीन बन गए। क्यों? हमने अल्लाह के घरों से भी रिश्ता तोड़ा, हमने अपनी गलत सोहबतों का हमने जो है इख्तियार किया, नतीजे में बेदीनी जो है हमारे अंदर आ गई, बेदीनी का हम लोग शिकार हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो खाली हो तो अपने घर के अंदर रहो, ये फितनों से महफूज रहने का जरिया है। आज गलत सोहबतों ने हमारे अखलाक को बिगाड़ दिया, हमारे अकीदों को बिगाड़ दिया। बसा औकात बात यहाँ तक पहुंच जाती है कि कत्ल व गारतगिरी तक मसला आ जाता है। क्यों? घर में नहीं रहने की वजह से, घरों में नहीं रहने की वजह से। वालिदैन की जिम्मेदारी है कि बच्चों का सख्ती से जायजा ले, वो देखें कि हमारा बच्चा औकात कहाँ पे काट रहा है। सुबह में तालीम की औकात है तो बाकी औकात उसके कहाँ कट रहे हैं, ये वालिदैन और सरपरस्त की जिम्मेदारी बनती है। खुतबे मसनूना के बाद मैंने सूरतुन नहल की आयत नंबर 68 मैंने तिलावत किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है वअौहा रब्बुका इलन नहली, और तुम्हारे रब ने शहद की मक्खी को वही किया, इलाम किया अनित्तखिदी मिनल जिबालि बुयूता, कि तू अपना घर बना पहाड़ों पर, चट्टानों पर, लोगों के घरों के छप्परों पर। घर यह हर जानदार की जरूरत है, सिर्फ इंसानों ही की नहीं। हर जानदार के अपने घर होते हैं। अहादीस का, कुरान का मुताला करते हैं तो मालूम होता है कि अहादीस के अंदर बताया गया कि जो लोग इल्म दीन के लिए सफर करते हैं तो बिलों के अंदर मौजूद चूंटियां उनके लिए दुआएं करती हैं, समंदर की मखलूक़ात उनके लिए दुआएं करते हैं। और सूरह सबा में लुकमान सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए फरमाया कि जब सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके साथी जंगल की तरफ आ रहे थे तो चूंटी ने कहा उदखुलू मसाकिनकुम, तो चूंटियों सुलेमान और उनका लश्कर आ रहा है, तुम सब अपने अपने दिलों के अंदर दाखिल हो जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि गैर शऊरी तौर पर ये तुम्हें रोंद न दे। लोग ये जो समझते हैं कि घर ये दुनियावी जरूरत है, ये तक़वा की राह में रुकावट है, नहीं,
گھر یہ انسان کی بنیادی ضروریات میں سے ہے، اور آدمی کو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دیا ہے اپنی طاقت کے مطابق جیسے چاہتا ہے گھر بنا سکتا ہے۔ دنیا میں سب سے اچھا گھر کسی کا تھا تو سلیمان علیہ السلام کا تھا۔ کہ شیشے کا گھر، شیشے کا محل اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کو دیا، اور آدمی کا اپنا گھر ہو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، یہ تقوی کے خلاف نہیں ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مکے میں تھے آپ کا اپنا گھر تھا۔ اللہ نے کہا کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو آپ کے رب نے آپ کے گھر سے نکالا حق کے ساتھ۔ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا گھر تھا۔ ابو بکر و عثمان کے اپنے عالی شان گھر تھے، تو گھر یہ انسانی ضرورت ہے، یہ تقوی و طہارت کے خلاف نہیں ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آدمی کو اللہ گھر دے یا گھر بنانے کا ارادہ کرے تو آدمی گھر کہاں لے، گھر کہاں لے، یہ ایک سوال ہے۔ آج آدمی گھر لینا چاہتا ہے یا گھر بنانا چاہتا ہے، مختلف معیارات آدمی کے سامنے ہوتے ہیں کہ بھائی میرا گھر قلب شہر کے اندر ہو، میرا گھر سٹی کے بیچوں بیچ ہو، مجھے جو ہے شاپنگ مارکیٹ قریب ہو، سپر مارکیٹ قریب ہو، اسٹیشن قریب ہو، ایئرپورٹ قریب ہو، کئی ایک معیارات آدمی کے سامنے ہوتے ہیں، لیکن آدمی کے سامنے اصل معیار ہونا چاہیے وہ نیک ماحول کا معیار ہونا چاہیے، دینداری کا معیار ہونا چاہیے کہ ایسی جگہ ہم رہیں جہاں پر دین سے ہم جڑے رہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کو بسایا تو کیا دعا کی؟ کہا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ، کہ پروردگار میں نے اپنی اولاد کو تیرے اس محترم گھر کے پاس لا کر بسایا ہے، کیوں؟ لیقیموا الصلاۃ، اللہ مقصد یہ ہے کہ میرے بچے یہاں رہتے ہوئے نمازی بن جائیں، تقوی والے بن جائیں، تیرے عبادت کے گزار جو ہے بچے بن جائیں۔ آدمی جب گھر بنا رہا ہے، گھر خرید رہا ہے، تو آدمی ایسی جگہ کا انتخاب کرے جہاں مساجد قریب ہو، مدارس قریب ہو، آذان کی آواز ہمارے کانوں سے ٹکراتی ہو، ہماری غیر موجودگی میں ہمارے بچے اللہ کے گھروں کو آباد کرنے والے ہو، ایسی جگہوں کا ہم انتخاب کریں۔ آج ٹیکنالوجی اتنی بڑھ گئی ہے لیکن اتنی ہی زیادہ بے دینی جو ہے آج ہمارے اندر آتی جا رہی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مساجد سے جیسا تعلق ہم مسلمانوں کا ہونا چاہیے تھا ویسے نہیں رہا، کہ آج مسلمان صرف جمعہ کے دن یا عیدین کے موقع پر مساجد کو آباد کرنے والے جو ہے بن جاتے ہیں، باقی دنوں کے اندر جو ہے مساجد ویران ہو جاتی ہے، مصلیوں کو ڈھونڈتے پھرتی ہے۔ یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہو سکتا، وہ عبادت سے غفلت برتنے والا نہیں ہو سکتا، وہ اپنے مقصد تخلیق کو نہیں بھول سکتا، وہ جس جگہ بھی رہے گا، جہاں بھی رہے گا، وہ اللہ کے گھروں کو آباد کرنے والا ہوگا۔ اللہ نے کہا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر، یقیناً اللہ کے گھروں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں۔ مسلمان صرف اپنے گھر کو آباد کرنے والا نہیں ہوتا، مسلمان کی امتیازی شان ہے کہ وہ اپنے گھر کو آباد کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ کے گھر کو بھی آباد کرتا ہے۔
اللہ نے گھر دے دیا ہے، گھر سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نواز دیا ہے۔ آدمی کہ گھر کا ماحول کیسے ہونا چاہیے، یہ بھی آدمی کی اپنی اہم ذمہ داری ہے۔ آج اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دیا ہے تو ہم نعمتوں کا غلط استعمال کرتے ہیں، غیر شرعی حرکات کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کرنے والے کام ہم کرتے ہیں۔ آج آپ دیکھیں ہر دن ایک نیا فتنہ مارکیٹ کے اندر آ جاتا ہے، فتنوں کا شکار ہم ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سے ایک صحابی نے پوچھا من نجا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نجات کس چیز میں ہے، نجات کس چیز میں ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الزم بیتک، کہا تم اپنے گھر کو لازم پکڑ لو، اپنے گھر کو لازم پکڑ لو، اپنے زبان کی حفاظت کرو اور اپنے گناہوں پر آنسو بہاؤ، اپنے گناہوں کو آنسو بہاؤ، یہ تمہارے لیے نجات کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ آج ہم گھروں کے اندر رہتے ہیں تو ہمیں کانٹے و چبھنے محسوس ہو جاتے ہیں، بے چینی اور بے قراری ہوتی ہے۔ آج کا نوجوان گھر میں کم ہوٹلوں میں زیادہ رہتا ہے، گھر میں کم پارکوں کو آباد کرنے والا زیادہ ہوتا ہے، گھر میں کم پبس کو آباد کرنے والا آج کا مسلمان بن گیا ہے۔ نتیجہ کیا ہے؟ آج مسلم نوجوان جن کی عمر 18-20 سال سے ہوتی ہے وہ لوگ منشیات کا شکار ہو گئے، وہ لوگ گنجیٹی جو ہے بن گئے، شراب ان کے ہاتھوں کے اندر آ گئی، کباب کے وہ لوگ شوقین بن گئے۔ کیوں؟ ہم نے اللہ کے گھروں سے بھی رشتہ توڑا، ہم نے اپنی غلط صحبتوں کا ہم نے جو ہے اختیار کیا، نتیجے میں بے دینی جو ہے ہمارے اندر آ گئی، بے دینی کا ہم لوگ شکار ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو خالی ہو تو اپنے گھر کے اندر رہو، یہ فتنوں سے محفوظ رہنے کا ذریعہ ہے۔ آج غلط صحبتوں نے ہمارے اخلاق کو بگاڑ دیا، ہمارے عقیدوں کو بگاڑ دیا۔ بسا اوقات بات یہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ قتل و غارت گیری تک مسئلہ آ جاتا ہے۔ کیوں؟ گھر میں نہیں رہنے کی وجہ سے، گھروں میں نہیں رہنے کی وجہ سے۔ والدین کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کا سختی سے جائزہ لے، وہ دیکھیں کہ ہمارا بچہ اوقات کہاں پہ کاٹ رہا ہے، صبح میں تعلیم کی اوقات ہے تو باقی اوقات اس کے کہاں کٹ رہے ہیں، یہ والدین اور سرپرست کی ذمہ داری بنتی ہے۔ اللہ نے گھر کی دولت سے نواز دیا ہے تو کیا ہونا چاہیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل صلاة المرء فی بیتہ الا المکتوبہ، آدمی کی سب سے افضل نماز، فرض نماز کے علاوہ افضل نماز اس کے گھر کی نماز ہے، گھر کی نماز ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں اپنے گھروں کے اندر نمازوں کا اہتمام کرو اور اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں کے اندر اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ آپ دیکھیں کہ فرض نماز پڑھتے ہی کچھ لوگوں کو اللہ توفیق دیتا ہے، سنتوں کا اہتمام یہی کرتے ہیں، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی کچھ نمازیں اپنے گھر کے لیے بھی رکھو، گھر کے لیے بھی رکھو۔ مسجد آتے ہیں تو مساجد کے اندر بھی سنن موقدہ کا ہم خیال نہیں کرتے، اور مسجد سے باہر نکلتے ہیں تو گھروں میں بھی جو ہے ہم کو نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی کہ گھروں کے اندر نوافل کا اہتمام ہم کریں گے، جبکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کا نفل نمازوں کا گھر میں پڑھنا یہ مسجد میں پڑھنے سے افضل ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کا ثواب بتایا کہ اگر کوئی آدمی ایک نماز مسجد نبوی میں پڑھتا ہے تو اس کو کتنا ثواب ملتا ہے؟ 1000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے۔
1000 नमाजों का सवाब उसको मिलता है। लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत आप पढ़ के देख लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नतें अपने घर से पढ़ के मस्जिद नबवी में दाखिल हो रहा है, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं कि मेरी इस मस्जिद में नमाज पढ़ने का सवाब ज्यादा है, लेकिन सुन्नत की बात आ रही है, नफिल की बात आ रही है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से पढ़ के निकलते। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने घरों के अंदर नमाजों का एहतमाम करें। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बाब बांधा है, बाबुल मसाजिद फिल बुयूत, के घरों में नमाज पढ़ने का बाब। घरों में नमाज पढ़ने का बाब क्या मतलब ये कि आदमी जब घर बनाता है तो उसके सामने कई मेयारात होते हैं, कई मेयारात होते हैं कि भाई मेरा घर कुशादा हो, 2 मेहमान खाने हो, उसके अंदर स्विमिंग पूल हो, एसी का इंतजाम हो, ठंडे और गर्म पानी का इंतजाम हो, यहाँ तक के लोग स्टोर रूम का भी एहतमाम करते हैं, स्टोर रूम का एहतमाम करते हैं। लेकिन मस्जिद अपने घर के अंदर कोई 10 फीट की ऐसी जगह नहीं रखते जहां पर ये साबित किया जाए कि देखो ये नमाज के लिए, तिलावत के लिए है। जबकि इसकी तालीम दी गई कि अपने घरों के अंदर कोई मखसूस जगह बनाओ जहां पर सिर्फ अल्लाह का जिक्र हो, कुरान मजीद की तिलावत की जाए, नमाजों का एहतमाम किया जाए। मुसलमान का घर बेनमाजी नहीं हो सकता, मुसलमान का घर कुरान मजीद की तिलावत से खाली नहीं हो सकता। आज हर आदमी परेशानी का रोना रोता है कि भाई जिंदगी के अंदर घुटन है, तकलीफ है, परेशानियों से हम गुजर रहे हैं। आदमी क्या करता है? आदमी क्या करता है? वही डोरी वाले के पास जाता है, वही अंडे वाले के पास जाता है, वही तावीज़ और पलीते वाले के पास जाता है, अपने अकीदे को बर्बाद करता है, अपनी इज्जतों से वो खिलवाड़ करता है, अपने ईमान को बेचता है, अपने पैसे की बर्बादी करता है। जबकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? कहा कि जिस घर के अंदर सूरह बकरा की तिलावत की जाती है उस घर से शयातीन भाग जाते हैं। कितने लोग इसका एहतमाम करते हैं? कितने लोग इसका एहतमाम करते हैं कि कुरान मजीद की तिलावत घरों के अंदर की जाए? आज आमिरों के चक्कर काटना हमें गवारा है, अपनी इज्जतों को गंवाना हमें गवारा है, अपने माल और दौलत को आमिरों की चक्कर में पढ़ के बर्बाद करना गवारा है, लेकिन कुरान मजीद पढ़ना हमें गवारा नहीं। मुसलमान का घर कुरान की तिलावत से खाली नहीं हो सकता। इसी तरह मुसलमान के घर की एक खूबी है, एक खूबी ये होनी चाहिए कि हराम चीजों से जो है आदमी अपने घर को बचाए रखे, हराम चीजों से आदमी अपने घर को बचाए रखे। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तदखुलुल मलाइकतु बैतन फीहि कल्बुन वला सूरा, कि फरिश्ते उस घर के अंदर दाखिल नहीं होते जिस घर के अंदर कुत्ता होता है और जिस घर के अंदर तस्वीर होती है, उस घर के अंदर फरिश्ते दाखिल नहीं होते। आज मगरिबी कल्चर हमारे अंदर आ गया, इंसानों को रखने के लिए हमारे पास जगह नहीं है, खानदान के बुजुर्गों को सहारा देने के लिए हमारे पास जगह नहीं है, वालिदैन को जो है ले जाकर ओल्ड एज होम के अंदर मुस्लिम कौम फेंक रही है, और घरों के अंदर कुत्ते पालने के लिए, बिल्ली पालने के लिए इनके पास जगह है। ये मुस्लिम कल्चर आजकल बना हुआ है। जबकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी कुत्ता पालता है उसके घर में फरिश्ते दाखिल नहीं होते, दूसरा उसका सवाब माइनस होते रहता है। कहा कि अगर कोई कुत्ता पाल ले तो रोज आना उसके नेकियों में से एक खीरात नेकियां कम होती जाएंगी। हमारी नेकियां ऐसी कितनी हैं जो हम अपनी नेकियों को माइनस करते चले। फरमाया वला सूरा, और जिस घर के अंदर तस्वीर हो उस घर के अंदर फरिश्ते दाखिल नहीं होते। आज आदमी
اپنے گھروں کے اندر تصویر لگاتا ہے، یہ میری والدہ کی تصویر ہے، یہ ہمارے والد کی تصویر ہے، یہ دادا کی تصویر ہے، یہ نانا کی تصویر ہے، یہ جو ہے پیر صاحب کی تصویر ہے، یہ ملا صاحب کی تصویر ہے، یہ ہری پگڑی ہے، یہ پیلی پگڑی ہے، تصاویر لگی ہوئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ دیکھو جس گھر کے اندر تصویر ہوگی، کسی بھی جاندار کی تصویر ہوگی، چاہے وہ انسانوں میں سے ہو، چاہے وہ جانوروں میں سے ہو، چاہے وہ ولیوں میں سے ہو، چاہے وہ خونی رشتوں میں سے ہو، فرشتے اس گھر کے اندر داخل نہیں ہوتے۔ اس کا خیال ہم کو کرنا چاہیے کہ ہم ایسے کام نہ کریں جس کی وجہ سے اللہ کی رحمت سے ہم لوگ دور ہوتے ہوں۔ اسی طرح سے شرکیہ کاموں سے ہم اپنے گھروں کو پاک رکھیں۔ آج آدمی کے سامنے شرکیہ کام ہوتے ہیں، بدعت و خرافات کے کام ہوتے ہیں، لیکن گھروں کے اندر جو ہے ہم اس کو ٹوکتے نہیں ہیں۔ شادی کا موسم چل رہا ہے، بدعت و خرافات ہو رہی ہیں، نام اگرچہ کہ بدلا جا رہا ہے، کہاں خوشی کا موقع ہے کر لے رہے ہیں، اس نیت سے نہیں کر رہے ہیں مولوی صاحب۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں، انہوں نے اپنی بیوی کے گلے میں ایک تعویذ دیکھا تو فرمایا یہ کیا ہے؟ کہا تعویذ ہے، کہا اس تعویذ کو نکال پھینکو، اللہ تعالیٰ نے میرے گھر کو شرک کی نحوست سے، شرک کی لعنت سے مجھے گھر کو محفوظ رکھا ہے۔ گھر کا سرپرست ہونے کی حیثیت سے آدمی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ گھر کا جائزہ لے۔ آدمی آج گھر کا جائزہ کیسے لیتا ہے؟ بچے اسکول کو جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں، ٹیوشن کو جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں، کس کی فیس دے رہا ہے، کتنی فیس باقی ہے، یہ سارے جائزے آدمی لیتا ہے، لیکن دینی اعتبار سے آدمی گھر کا جائزہ نہیں لیتا کہ میرے گھر میں ایک جو عمل ہو رہا ہے یہ کتاب و سنت سے ثابت ہے یا نہیں ہے۔ آج مسلم گھروں کو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے، گھر بناتے ہیں، شرکیہ کام کرتے ہیں، دودھ ابالنے کی رسم مسلمانوں کے اندر ہے۔ بولے کیا ہے؟ گھر بھرانے کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ بولے کیا ہوتا ہے گھر بھرانے؟ کہا اگر دودھ ابالیں گے سارے کا سارا تو گھر میں برکت ایسے پھوٹے گی جیسے دودھ ابل رہا ہے۔ یہ شرکیہ کام ہے، مسلم گھروں کے اندر یہ کام ہوتے ہیں۔ سرپرست ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم گھر کی ہر چھوٹی بڑی چیز کا جائزہ لیتے رہیں۔ کہیں یہ کام شرکیہ تو نہیں ہے، کہیں یہ کام بدعت میں تو شمار نہیں ہوتا ہے، اس کا جائزہ لینا یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح سے مسلم گھرانے کی ذمہ داری کیا ہے؟ مسلم گھرانے کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ بے حیا نہیں ہوتے، بے پردہ وہ نہیں ہوتے۔ آج ہماری ماؤں کی حالت کیا ہے کہ بے پردگی زیادہ ہو گئی، بے پردگی زیادہ ہو گئی ہے۔ ترکاری والا آیا اس کے سامنے ہماری خواتین نکل گئی، دودھ والا آیا اس کے سامنے ہماری خواتین نکل گئی، اور بے پردگی کی، بے حیائی کی انتہا یہ ہوتی ہے کہ سامنے جو ہے ٹی وی چلتے رہتی ہے، ناچنے والا ناچتے رہتا ہے، ناچنے والی ناچتے رہتی ہے، گھر کا سرپرست، گھر کا ذمہ دار اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اس بے حیائی کے مناظر کو دیکھتے رہتا ہے۔ بیوی اپنے اینگل سے دیکھتی ہے، شوہر اپنے اینگل سے دیکھتا ہے، بیٹی اپنے اینگل سے دیکھتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آدمی دیوس ہے، وہ آدمی بڑا بے غیرت ہے جس کے سامنے بے حیائی کے کام کیے جائیں اور یہ خاموش رہے۔ بے حیائی نہیں ہے، بے حیائی ہے، بے غیرتی ہے۔ اپنی غیرت کو بیدار کو، مسلمان باغیرت ہوتا ہے، بے غیرت نہیں ہوتا۔ ایسے سارے کاموں کو اپنے گھروں سے نکال دو۔ مسلمان کا گھر کیسے ہوتا ہے؟ مسلمان کا گھر جو ہوتا ہے وہ مہمان نواز گھر ہوتا ہے، مہمان نواز گھر ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، کہ جو آدمی
अल्लाह ताला पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है, उसे चाहिए कि वो मेहमान की इज्जत करे, मेहमान की इज्जत करे। आज मेहमान नवाजी के ताल्लुक से हम बड़ी सुस्ती बरतते हैं, बड़ी लापरवाही बरतते हैं। कोई मेहमान हमारे घर आ जाता है तो बड़ी नागवारी गुजरती है, नागवार हमारे ऊपर गुजरता है। खास करके घर की औरतें जो होती है, अगर मैके के कोई लोग आ जाते हैं तो ये जो है फूल की तरह खिल जाते हैं। वही अगर ससुराली रिश्ते आते हैं तो मुंह जो है ऐसे हो जाता है गोया तवे पर जो है फुटाने बुने। ये सूरत बना लेती है खवातीन। खवातीन का मिजाज कि मेहमान को गवारा नहीं करते। आदमी भी का मामला भी ऐसे ही है कि अपने रिश्तेदार आते हैं बर्दाश्त करता है, ससुराली रिश्तेदारों को बर्दाश्त नहीं करता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाह वल यौमिल आखिर फलयुकरिम ज़ैफा, कि जो आदमी अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है, उसे चाहिए कि मेहमान की इज्जत करे। आपका इख्तिलाफ, आपकी अदावत अपनी जगह है। जब वो मेरे घर आया है तो मुझे अल्लाह और उसके रसूल के फरमान का एहतमाम करना है कि ये मेहमान है, मैं अपने ईमान को साबित करूं, कोई बद अखलाकी इसके साथ पेश न करो। आज हमारे आपसी ताल्लुकात, हमारी आपसी रंजिशें इतनी बढ़ गई हैं कि हमारे घरों को सालों साल तक जो है कोई आदमी करीब आना भी नहीं जो है गवारा करता। क्यों? इसलिए कि हम अपने अखलाक का जायजा लें, अपने अखलाक का जायजा लें, देखें कि हमारे अखलाक में टेढ़ापन कहां पर है, कि कोई मेहमान हमारे घर को साल हर साल तक आने के लिए भी सोचता है। मुसलमान का घर ऐसे नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। मुसलमान मेहमान नवाज होता है। मुसलमान का घर कैसे हो? आखिरी बात कहा, अत्तहूर शत्रुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है, आधा ईमान है। हमारी जुबान पाक हो, हमारा अकीदा पाक हो, हमारा घर पाक हो, इस्तेमाल की चीजें पाक हो, यह मुसलमान के घर की सिफात होती है। आज नॉन मुस्लिमों को देख के रश्क होता है। फजर की नमाज को आप जाएं चलते हुए, नॉन मुस्लिम सबसे पहले उठ के अपने घर के सफाई का एहतमाम किया करते हैं। बड़ा रश्क होता है देख के कि भाई कितनी पाक सफाई का ये कौम एहतमाम करती है। हम अपने घरों का जायजा ले, इधर कोने में एक गंदगी पड़ी हुई है, उधर कोने में एक गंदगी पड़ी हुई है। आदमी अगर कोई नफिल नमाज पढ़ना चाहता है, पूछना पड़ता है कि भैया नमाज पढ़ सकता हूं या नहीं पढ़ सकता हूं। औरतों को तो इतनी सहूलत आजकल मार्केट में आ गई है। पहले की जो खवातीन थी बड़ी मेहनती खवातीन थी, बच्चों की सफाई का बड़ा ख्याल जो है किया करती थी। आज पैम्पर और डायपर आ गए तो सुबह में लगा दिया एक पैम्पर तो शाम तक वो गंदगी लेके सारा घर घूमते रहता है। शाम में एक लगा के छोड़ दिया तो सुबह तक गंदगी उसके साथ लगी हुई रहती है। नहीं, अत्तहूर शत्रुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है। मुसलमान का घर जो है गंदा नहीं हो सकता, न शिरकिया अमाल के जरिए से गंदा हो सकता है, न बिदात और खुराफात के जरिए से गंदा हो सकता है, न तस्वीर के जरिए से गंदा हो सकता है, न बेपर्दगी के हिसाब से गंदा हो सकता है, न बेहयाई का मुजाहरा करते हुए अपने घर को गंदा कर सकता है। जरूरत इस बात की है कि हम मुसलमान अपना नाम ही नहीं बल्कि अपने आप को भी मुसलमान बनाए और अपने घर को भी मुसलमान बनाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कुछ कहने वालों को, सुनने वालों को अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जब तक रखे, इस्लाम पर रखे, ईमान पर रखे, अपने दोस्तों के करीब रखे, दुश्मनों से दूर रखे, जालिमों के जुल्म से, हासिदों के हसद से, मकारों की मक्कारी, शर पसंदों के शर से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो मुसीबत ज़दा है उनकी मुसीबतों को दूर फरमा, जो बीमार है शिफाए कामिला अता फरमा, सेहत आजिला अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।